अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जनरल बिपिन रावत ने मोदी सरकार को बता दिया है कि भारतीय फौज पाकिस्तान के आजाद कश्मीर पर कब्जा करने के लिए पूरी तरह तैयार है। अगर आप हमें हुक्म दें तो हमारी तमाम पेशा वाराना तैयारी मुकम्मल है। बिपिन रावत का कहना था कि मकबूजा कश्मीर गुज़श्ता 30 साल से परेशान है और भारतीय फौज जो कुछ कर रही है ये उनके मफाद में जाता है और बहुत जल्द उन्हें पता चल जाएगा। दोस्तों इसके साथ साथ जमीयत उलमाए हिंदुस्तान ने मकबूजा कश्मीर को भारत का अटूट अंग करार दे दिया है। भारतीय मीडिया के मुताबिक जमीयत उलमा हिंद की जनरल कौंसिल ने एक करारदाद मंजूर की जिसमें मकबूजा कश्मीर को भारत का अटूट अंग तस्लीम किया गया है और मोदी के इकदामात की हमायत का ऐलान किया है। जनरल सेक्रेटरी जमीयत उलमाए हिंद मौलाना महमूद मदनी ने कहा है कि पाकिस्तान आलमी सतह पर यह तासर देने की कोशिश कर रहा है कि भारतीय मुसलमान इंडिया के खिलाफ हैं। भारत के मुसलमान अपने मुल्क के साथ हैं। उन्होंने कहा कि हम सब एक हैं और दुश्मन मुल्क की साजिशों को हम जानते हैं और उन साजिशों को हम नाकाम बना देंगे। दोस्तों ये वो वाले इंडियन मौलवी हैं जिनको मौलवी कहते हुए भी शर्म आती है, अंदर से डरे हुए सहमे हुए। पाकिस्तान को छोड़ें आप, ये बात तो आप लोग मीडिया में आकर कर रहे हो, क्या थोड़े से बोल आप कश्मीर के हक में नहीं बोल सकते? पाकिस्तान के खिलाफ तो आप बोल रहे हो। दोस्तों इंडिया में ज्यादातर मुसलमान बहुत अच्छे हैं, यानी वो वाकई प्योर मुसलमान हैं। बहुत थोड़े इन महमूद मदनी जैसे भी हैं और ये महमूद मदनी जैसे किन की औलाद हैं मैं बताता हूं। दोस्तों जब मुसलमान वहां से हिजरत करके अपने मुल्क पाकिस्तान आ रहे थे तो इनके जो आबाओ अजदाद थे वो मुसलमानों के कम्मी कमार नौकर थे। वैसे किसी को कम्मी कमार कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन मैं ये लफ्ज सिर्फ और सिर्फ इन जैसों के लिए यूज कर रहा हूं। बहरहाल थे वो मुसलमान ही, लेकिन छोटे जहन के मालिक। उन्होंने आने से इनकार कर दिया। क्यों इनकार किया? इसलिए कि जो मुसलमान जो कुछ छोड़कर जा रहे थे ताकि उन पर कब्जा किया जा सके। इनके आबाओ अजदाद को कोई गर्ज नहीं थी कि पाकिस्तान बने या ना बने। छोटे जहन के मालिक थे, मुसलमानों के छोड़े हुए मकानों या जायदादों के चक्रों में इंडिया में ही रह गए। दोस्तों ऐसे मौलवी या इन जैसे उनकी ही औलाद में से हैं। इनको इससे कोई गर्ज नहीं कि मुसलमान तबाह हों या बर्बाद। थोड़े से पैसे या थोड़ा सा डरा धमका कर इन जैसों का मुंह आसानी से बंद किया जा सकता है और ये मोदी जानता है। जिसकी जिंदा मिसाल महमूद मदनी जैसे हैं, ये तो दुआ करते रहते हैं कि कोई सिलाब आए या अल्लाह रहम करे कोई आफत आए ताकि हम चंदा जमा कर सकें, क्योंकि मैंने बताया है ना कि औलाद तो ये उन्हीं की है जिसका तज़किरा मैं ऊपर कर चुका हूं। मैं दोस्तों फिर रिपीट कर दूं कि ज्यादातर बल्कि इंडिया के बहुत ज्यादा मुसलमान अच्छे प्योर मुसलमान हैं। इस मौलवी जैसे शायद मेरे कमेंट सेक्शन में भी कमेंट या मुझे गालियां निकालने के लिए आए, आप खुद देख लीजिएगा। दोस्तों हमारे आबाओ अजदाद भी पंजाब इंडिया के इलाके होशियारपुर के एक गांव सिरीपुर से माइग्रेट होकर आए थे। जिस मकान या घर में वो रहते थे वो उन लोगों को दे आए जो उनका काम वगैरह करते थे, यानी जो जमीन या जानवर वगैरह संभालते थे। मेरा ख्याल है कि इन जैसों पर गुस्सा करने की जरूरत नहीं है। बस सोच लीजिए कि छोटे लोग छोटा जहन, और वैसे भी हिंदुओं के साथ रह रहे हैं। हिंदुओं के बारे में तो सारी दुनिया कहती है कि हिंदुओं का जहन छोटा होता है। दोस्तों माइंड ना कीजिएगा, यहां भी मैं थोड़ा सा डिसएग्री करूंगा कि छोटा जहन सिर्फ मोदी जैसों का होता है। पढ़े लिखे हिंदू भी बहुत अच्छे होते हैं। ऐसे हिंदुओं ने ना सिर्फ आर्टिकल 370 की मुखालफत की बल्कि उसके लिए सड़कों पर भी निकले। एक हमारे मुसलमान महमूद मदनी जैसे हैं। नाम कितना शानदार माँ बाप ने रखा था कि मदनी। इनको तो मौलवी नहीं बल्कि पंडित कहना चाहिए। दोस्तों मसला कश्मीर का वाहिद हल गोरिल्ला जंग है और कुछ नहीं। भारत की हुक्मरान जमात बीजेपी ने भारतीय आइन के आर्टिकल 370 खत्म करके जब से कश्मीर की खुसूसी हैसियत खत्म की है तब से न सिर्फ मकबूजा कश्मीर में जद्दोजहद आज़ादी में मजीद जान पड़ गई है
بلکہ پاکستانی عوام اور حکمرانوں میں بھی بے چینی کی لہر دوڑ گئی ہے۔ حکومت اپنی بساط بھر سفارتی کوششوں کے ذریعے اقوام عالم کو کشمیر کے بارے میں حقیقت سے آگاہ کرنے کی کوشش کر رہی ہے، مگر لگتا ہے کہ عالمی برادری اس سنگین مسئلے کو توجہ نہیں دے رہی جس کی وہ مستحق ہے۔ آج کل دوستو، حجروں، مسجدوں اور محفلوں میں یہ سوال زبان زد عام ہے کہ کشمیر کا کیا بنے گا۔ اگرچہ اس کا درست جواب دینا مشکل ہے، مگر یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں کہ عالمی برادری اس معاملے میں کوئی قابل ذکر کردار ادا کرنے کو تیار نہیں۔ اب جو کچھ کرنا ہے وہ پاکستان نے کرنا ہے یا خود کشمیریوں نے کرنا ہے۔ پاکستان اور بھارت جو کہ دونوں ایٹمی طاقت ہیں، اس لیے ان کے درمیان جنگ کا ہونا بعد از قیاس ہے۔ البتہ بھارت کو ناکوں چنے چبوانے اور کشمیریوں کی مدد کے لیے ایک ہی راستہ رہ جاتا ہے، اور وہ راستہ ہے گوریلا جنگ کا۔ گوریلا جنگ دوستو یا چھاپا مار جنگ ایک ایسی جنگ ہوتی ہے جہاں عموماً ایک چھوٹی مگر متحرک طاقت کسی بڑی مگر کم متحرک روایتی طاقت یا فوج کے خلاف لڑی جاتی ہے۔ ایسی جنگ میں عام طور پر چھپ چھپ کر حملے کر کے نقصان پہنچایا جاتا ہے، اس میں حد الوسیع کھلی لڑائی نہیں کی جاتی۔ جس علاقے میں یہ جنگ لڑی جاتی ہے، اگر وہاں کے باشندے چھاپا مار طاقت کا ساتھ دے رہے ہوں تو کامیابی کا امکان بہت زیادہ نہیں بلکہ 100% ہو جاتا ہے۔ اس میں کشمیر کی صورتحال ایسی ہے کہ عوام بھارت سے آزادی چاہتے ہیں، وہ بھارت کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے۔ وہاں کے بہت سارے نوجوان بھارت کے خلاف لڑنے اور جان کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے جان ہتھیلی پر لیے ہوئے بیٹھے ہیں۔ اگر دوستو انہیں اوپری سطح پر منظم و مربوط سیاسی اور فوجی حربہ کار میسر ہو جائیں اور نچلی سطح پر چھوٹی اکائیاں انتہائی متحرک ہوں تو تھوڑے عرصے میں بھارت کی فوج تھک ہار کر حوصلہ ہار جائے گی۔ اس کی مثالیں چین میں موزے تنگ کی جنگ، ویتنام میں امریکی فوج کے خلاف جنگ، افغانستان میں امریکی و اتحادی فوج کے خلاف طالبان کی کاروائیاں شامل ہیں۔ دوستو اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستانی افواج کا شمار دنیا کی ایک بہترین طاقت میں شمار کیا جاتا ہے، مگر موجودہ صورتحال میں بھارت کے ساتھ کھلی جنگ کا اقدام دانشمندانہ اقدام نہیں ہوگا۔ سفارتی محاذ پر اس وقت اگرچہ کوششیں جاری ہیں، مگر شاید وہ ثمر آور ثابت نہ ہوں۔ ایسی صورتحال میں ایک ہی راستہ باقی رہ جاتا ہے کہ کشمیریوں کو آزادی حاصل کرنے کے لیے اخلاقی اور ٹیکنیکی مدد فراہم کر کے گوریلا جنگ شروع کی جائے، جس کے نتیجے میں بھارت کشمیر کو آزاد ریاست تسلیم کرنے پر مجبور ہو جائے گا۔ بھارت کی جانب سے مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ختم کرنے کے بعد کشمیریوں کی جدوجہد آزادی میں نئی روح ڈالنے کی اشد ضرورت ہے۔ آج مقبوضہ کشمیر کے مسلمان جس ظلم و ستم اور لاچارگی کا شکار ہیں، پہلے کبھی نہ تھے۔ اگر عالمی ضمیر مردہ ہی رہتا ہے تو پھر ایک ہی راستہ رہ جاتا ہے، اور وہ راستہ ہے گوریلا جنگ کا۔ اگر گھی سیدھی انگلیوں سے نہیں نکلا جاتا تو پھر انگلیاں ٹیڑھی کر کے گھی نکالنا ہوگا۔ دوستو اب وقت ہے کشمیر کی آزادی کا، اب وقت ہے ایکشن لینے کا، اب وقت ہے بھارت کے ظالمانہ اقدام کو ریورس کرنے کا۔ ہم اپنے قائد اعظم کا یہ قول کبھی نہیں بھول سکتے کہ کشمیر پاکستان کا شہرگ ہے، اور ہم موجودہ چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ کے اس دو ٹوک اعلان کی بھی مکمل تائید کرتے ہیں کہ کشمیر پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، کشمیر بنے گا پاکستان۔ مگر دوستو اس کے لیے کشمیریوں کو گوریلا جنگ کرنے پر آمادہ کرنا ہوگا، جس طرح افغانیوں نے گوریلا جنگ کے ذریعے روسیوں اور امریکیوں کو افغانستان سے باہر پھینک دیا تھا۔ اسی طرح بھارتی افواج کو بھی کشمیر سے باہر پھینکنے کے لیے گوریلا جنگ شروع کرنے کی گھڑی آن پہنچی ہے۔